बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। शाम रमज़ान और मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फारूक नज़र। आज पहला रोज़ा है यकम रमज़ानुल मुबारक। अपने तमाम नाजरीन को इस मुकद्दस और बाबरकत महीने में मुबारकबाद पेश करता हूं। और शाम रमज़ान हम लगातार हर साल लेकर आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह इस साल भी शाम रमज़ान का ये पहला प्रोग्राम है। इस माह मुकद्दस में जैसा कि हम सब जानते हैं, एक अमूमन हमारे जब पहले जो रमजान गुजरे हैं रूटीन हम चेंज करना पड़ती है। कुछ ज्यादा तवज्जो और ज्यादा जो है वो शऊर और बेदारी के साथ हमारी कोशिश रही है कि हम माह मुकद्दस के इन अयाम में रोजा रखें, इबादत ज्यादा से ज्यादा करें और कुछ मसरूफ जिंदगी से अपना टाइम निकालें। लेकिन इस बार जो माह रमजान में इस वक्त हम पहुंचे हैं, तो पहले से ही हम लॉक्ड हैं, पहले से अपने घरों में मौजूद हैं और एक ऐसा टाइम चल रहा है कि हर कोई कोशिश कर रहा है कि वो अल्लाह ताला से ज्यादा मुंसलिक हो, ज्यादा ताल्लुक जो है वो जोड़े और अपने गुनाहों की माफी मांगे। और इसी असना में जब माह मुकद्दस माह रमजानुल मुबारक हमारी जिंदगियों में आया है, तो इससे बड़ी खुशी की और एक फरहत की बात क्या होगी कि हमें मजीद मौका मिल रहा है कि हम अपने गुनाहों की माफी मांगे अल्लाह ताला से और रोजे रखें और उस अंदाज से रोजे रखें कि अगर पहले अयाम रमजान में अगर हमसे कोई भूल चूक हुई भी, तो इस बार इस अंदाज से माह रमजान को गुजारें कि ज्यादा से ज्यादा हम सवाब हासिल कर सकें। इसके लिए यकीनन इसकी तैयारी, इसका एहतमाम ये भी जरूरी है। जब बताया जाता है कि रोजादारों के लिए जन्नत जो है उसको मुज़य्यन किया जाता है, जन्नत में या अर्श पर उसकी तैयारियां जारी होती हैं, तो फिर रोजेदार के लिए क्या तैयारी है, क्या एहतमाम है। एक ये भी मफहूम है ना कि किस तरह से एक रोजादार जो है वो अल्लाह ताला का मेहमान करार दिया गया है। तो जब मेहमान हम कहीं भी जा रहे हों, तो मेजबान के शायन शान अंदाज से हमारी उस तरह तैयारी भी होती है। तो अल्लाह के मेहमान बनने के लिए, उसके अहल अपने आप को बनाने के लिए क्या क्या तैयारियां हमारे लिए पेश नजर होने चाहिए। तो आज के इस शाम रमजान में बताने के लिए हमारे लिए एजाज की बात, आपके लिए जानी पहचानी शख्सियत हमारे साथ हैदराबाद इंडिया से मौजूद हैं, जनाब अलामा आबिद बिल गिरामी साहब। अलामा साहब हमारे साथ रहेंगे इंशाल्लाह पूरा माह मुकद्दस में। अलामा साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। अलामा साहब खैरियत से हैं, सब ठीक हैं? और आपका तो जी इफ्तार हो गया माशाल्लाह। जी, मौला का करम है। यहाँ इंडिया में इस वक्त माशाल्लाह। 11:30 हो रहे, इफ्तार हो गया, जी हाँ। लेकिन बैक टू बैक मेरे मजलिसें चल रहे। ये मेरा तीसरा प्रोग्राम है इफ्तार के बाद से। माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह साहब, हम हमेशा, आप जब भी यूके आते हैं हम आपसे इस्तेफादा करते हैं, अयाम अज़ा हो या किसी भी मुनासबत से अयाम हो, तो आप हमारे स्टूडियो भी तशरीफ लाते रहें। तो अब एक ऐसा टाइम चल रहा है कि सब मजबूर हैं अपने अपने घरों में, अपने अपने शहरों में रहने के लिए। तो एक सही। इस अंदाज से हमारी क्या तैयारी होगी, इससे हम प्रोग्राम का आगाज करेंगे। और नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ, अलामा साहब शुरू में 15-20 मिनट जो हैं हमें ये बताएंगे कि इस माह मुकद्दस में हमारी तैयारी किस तरह से होनी चाहिए, और फिर आपकी कॉल्स खुलेंगी। तकरीबन 7:15 बजे तक हमारा आपका साथ रहेगा। और कॉल्स वो हजरात थोड़ा सा अपने आप को इसमें रखिएगा, मुहित रखिएगा कि कुछ सवाल हो वो पूछिएगा, और 1 मिनट से ज्यादा आप की हम कॉल नहीं ले सके क्योंकि बहुत ही महदूद टाइम है, 50 मिनट या 1 घंटा। तो इसलिए मैं चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा अलामा साहब से हम इस्तेफादा करें। तो आगाज में मैं गुजारिश करूंगा अलामा आबिद बिल गिरामी साहब से कि वो हमें बताएं कि माह रमजान आ चुका, हमारी तैयारी किस अंदाज से होनी चाहिए। बिस्मिल्लाह अलामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र। सुभान अल्लाह। दोस्तों, ये हम सब के लिए बड़ा खुशी का बात है। इट्स बिग ऑनर कि रमज़ान हमको 1440 का रमज़ान हम सेहत के साथ हमने पा लिया। इसलिए कि हमको अंदाज़ा नहीं है कि ये मंथ क्या है। इट्स टोटली ब्लेसिंग का महीना, रहमत का महीना। साल भर बेशक। हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते, हम पुकार पुकार के कहते हैं कि परवरदिगार प्लीज़ ओपन द डोर फॉर मी, मेरे लिए दरवाज़ा खोल दे। ये वो महीने में हम दाखिल हुए कि जिसमें अल्लाह खुद बोल रहा कि मेरे बंदे जो मांगना है मुझसे मांग ले, मैं तैयार हूँ तुझे देने के लिए। ये हमारे लिए सुभान अल्लाह। बहुत बड़ी बात है। इस वक्त पूरी दुनिया लॉकडाउन है। आप देखें कि सारी दुनिया लॉकडाउन हो गई।
लेकिन फिर मैं बोलता कि लॉकडाउन होने के बावजूद जिक्र इमाम नहीं रुका। ये वाह वाह, बहुत बड़ी बात है कि हर आदमी अपने अपने घर में बैठा हुआ है। तो हमारे लिए तो ये लॉकडाउन एक ब्लेसिंग हो गई है कि हमको टाइम मिल रहा, जैसे अभी फारूक भाई ने कहा कि हमारे लिए एक टाइम मिल गया कि टू गेट क्लोज टू अल्लाह। इसलिए कि सबसे बड़ी इबादत रमज़ान में ये है कि आप अपने अल्लाह से करीब हो जाए। जितने हम करीब होते जाएंगे उतनी रहमत के दरवाजे खुलेंगे। दोस्तों, रमज़ान बेशक। एक फेस्टिविटी नहीं है, फिर बोल रहा, लेकिन हाँ हाँ, 30 दिन मुझे आपके सामने बात करना है और मुख्तलिफ इश्यूज़ पर मैं बात करूँगा। आज तो एक इंट्रोडक्शन की हद तक मैं 20-25 मिनट बात करूँगा। कल से फिर मैं बिस्मिल्लाह। आपको एक एक दिन के इम्पोर्टेंस बताऊँगा, दुआएं बताऊँगा कि हमको करना क्या, हाउ टू गेट क्लोज टू अल्लाह और व्हाट टू बिस्मिल्लाह। डू इन रमज़ान। रमज़ान सिर्फ खाने पीने की चीज़ नहीं है कि बेहतरीन हमारे घर में इफ्तार हो, अल्लाह रखे आपके दस्तरखान को आबाद रखे, लेकिन ये नहीं है कि सुबह में से शाम तक फास्टिंग कर लो यही रमज़ान है। नहीं, रमज़ान में हमारी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाएंगी। हर मुसलमान की रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ बढ़ जाती है कि आपको करना क्या है। सिर्फ फास्टिंग का मानना हम रमज़ान है या कोई और चीज़ है रमज़ान? सिर्फ फास्टिंग करने से तुम अल्लाह से क्लोज होते या कुछ और भी रोज़े के साथ करना? फास्टिंग तो एक पार्ट है, फाखराना तो एक पार्ट है, लेकिन उसके साथ आपको और भी कुछ अमाल है जो करने से आपकी ये फास्टिंग अल्लाह की बारगाह में कबूल होती। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ सुबह से शाम तक फास्टिंग कर लो आपका रोज़ा कबूल हो, वो तो करीम है, वो तो एक्सेप्ट करेगा, लेकिन उसी ने कहा कि तुमको करीब आना है। मैंने जिस आयत से अपनी तकरीर का आगाज़ किया, 10 दिन तक नहीं 20 दिन तक इसी आयत पे पढ़ूंगा। वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, मशहूर सुभान सूरा अल्लाह। सूरह इन्ना अंज़लना, सूरह इन्ना अंज़लना की ये दूसरी आयत। अल्लाह क्या कह रहा, वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र, कि तुम क्या जानो वो रात क्या है। अल्लाह बोल रहा, मैं नहीं बोल रहा। अल्लाह बोल रहा यू डोंट नो अबाउट एट नाइट, तुमको मालूम ही नहीं वो रात क्या। वो रात एक रात है जो रमजान का पीक होगा। प्लीज एक इंट्रोडक्शन है, गौर से सुनो जो नाज़रीन मुझे सुन लो, एक कंप्लीट मैसेज देके जाऊंगा अहले बैत चैनल के थ्रू। वो रात माशाअल्लाह। इतनी इंपॉर्टेंट रात है कि अल्लाह बोल रहा 365 नाइट्स में वो एक रात आने वाली, पूरे साल में एक रात है कि जो तुम्हारी डेस्टिनी को बदलेगी, जो तुम्हारी तकदीर को बदलेगी, जो तुम्हारी ज़िंदगी को बदलेगी, जो तुम्हारी ज़िंदगी को बढ़ा देगी। अगर मौत भी है तो मौत टल सकती है आइंदा साल तक। अगर तुम्हारा रिस्क रुका हुआ है तो रिस्क खुल सकता है। अगर तुमको हज पे जाना है तो उसी रात में लिखवाना पड़ेगा। उम्रे पे जाना है तो उसी रात में तुम्हारी तकदीर बदलेगी। अगर ज़ियारत पे जाना है तो उसी रात में। अगर मौत आने वाली है तो मौत का आना है, एक्सेप्ट करना है या मौत को टालना है, कोई बीमारी से बचना है तो उसी रात। वो रात ऐसी है कि जिसमें तुम्हारा सारा कमिंग ईयर का बजट इमाम की बारगाह में पेश होता। तनज़्ज़लुल मलाइकतु व रूह फ़ीहा बिइज़्नि रब्बिहिम मिन कुल्लि अम्र। अल्लाह बोल रहा कि मलाइका का नुज़ूल होता। तो वो कौन सी रात है, वो रात क्या है, उस रात के बारे में हम कभी सोचते हैं? अब तक जो कुछ रमज़ान गुजरा आपका गुजर गया। इस साल मैं आया हूँ अहले बैत चैनल के, तो मैं उस रात के इंपॉर्टेंस को पूरे साल में, ये साल का रमज़ान सारे जो मुझे सुन रहा, एक कंप्लीट चेंज होना रमज़ान। रमज़ान रिफाइंड होने का नाम, रोज़े में रह के अपने आप को रिफाइंड करना है। रमज़ान अपने आप को बदलने का नाम है। रमज़ान अपनी ज़िंदगी को बदलने का नाम है। आइंदा रमज़ान तक आप इतने क्लीन हो जाना कि जैसे ईद के दिन आप हाथों को उठा के खुनूत पढ़ने की इंट्रोडक्शन देना खाली, तो उस वक्त आप जब पुकारे अल्लाह को तो उस वक्त सारे गुनाह आपके माफ़ हो जाना। आप ऐसे क्लीन होना जैसे माँ के पेट से बच्चा है। सुभान अल्लाह। रमज़ान ये सुभान ब्लेसिंग, अल्लाह। टोटल ब्लेसिंग का नाम है। मैं बार बार एक जुमला बोल रहा, सिर्फ खाने पीने का नाम रमज़ान नहीं। अब पहला मैसेज आपको देता कि रमज़ान में करना क्या है। देखिए आज माशाल्लाह बिस्मिल्लाह। लंदन में आज और यूरोप अमेरिका में सब रोज़ा चल रहा। आप लोग सब रोज़े से, जी। मौला आपके रोज़े को कबूल करे। और आपको आमीन। पता है कि लंदन के रोज़े तो बहुत बड़े बड़े रोज़े हैं भाई। 8:30-9 बजे आपका इफ्तार होगा, तो काफ़ी जी। इतनी आप मेहनत कर रहे हैं, सुबह से शाम तक आप भूखे और प्यासे हैं। आप ये बोलिए, जब आप इफ्तार पे बैठे, अगर खुदा ना खास्ता कोई बोल दे आपको आज का रोज़ा तुम्हारा कबूल ही नहीं हुआ, तो आपकी क्या हालत होगी? इंसान की क्या हालत होगी कि अगर मुझे पता चल जाए कि ये मेरा रोज़ा एक्सेप्ट नहीं वाला है। इतनी आपने मेहनत हाँ हाँ। की, लंदन में इतनी मेहनत की, तो उसके लिए आप चाहते हैं कि आप इफ्तार में बैठे खाए, पहला इफ्तार को शुरू करें और आपको ये आवाज़ आए कि तेरा ये रोज़ा आज का कबूल हो गया। तो कितनी वाह बड़ी वाह। बात है, मेरी ज़िंदगी की मेराज हो जाएगी, वाह मेरा वाह। मकसद बेशक। पूरा हो जाएगा। तो वो कैसा होगा? बेशक।
آج پہلی چیز، پہلا میرا میسج، جب تم اللہ جو ہے ہر وقت رمضان میں کئی راتیں کئی ٹائمز ایسے ہیں کہ جب اللہ اپنے دروازے کو کھول دیتا رحمت. میں ابھی وہ رات کے بارے میں نہیں آیا جس رات سے میں نے شروع کیا. پہلی چیز، آج آپ سب لندن والوں کو چانس ہے، جب آپ افطار پہ بیٹھے تو وہ ٹائم ایسا ہے کہ جو بندہ مانگے گا اس وقت عطا کرے. وہی ٹائم ہے جب اللہ اپنے رحمت کے دروازے کو کھولے گا. ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، گھنٹہ 1.5 گھنٹہ ہے. پریپیئر یور سیلف. اپنی دعاؤں کو ایک پیپر پہ لکھ لو. اپنے ذہن میں اگر یاد نہیں ہے تو پیپر پہ لکھ لو کہ مجھے یہ مانگنا ہے، یہ مانگنا ہے، یہ مانگنا ہے، یہ مانگنا ہے. دیکھیے اللہ سے 1 گھنٹہ تم دعا مانگو کوئی حرج نہیں، 1,00,000 دعا مانگو کوئی حرج نہیں. اللہ بولتا مانگو مجھے. عجیب جملہ ہے اللہ کے رسول کا. اللہ کا رسول بولتے کہ اللہ کو بندہ بہت پسند ہے جو اس سے مانگتا ہے، اس سے بہت پسند کرتا ہے جو اس کو مانگتا ہے. تو وہی تو مقصد بتا رہا کہ تم ادھر ادھر جا کے مت مانگو، اللہ سے مانگو تو اللہ کا مسکن تم کو عطا کرے گا. اللہ سے مانگنے میں عزت ملتی ہے. پھر جملہ سنو، اللہ سے مانگنے میں عزت ملتی ہے، بندوں سے مانگنے میں عزت جاتی ہے. سبحان اللہ. واہ واہ. ہمیشہ اس سے معصومین کے وسیلے سے مانگو، ڈائریکٹ مت مانگو. میں یہ نہیں، میرا مطلب یہ نہیں کہ آپ ڈائریکٹ اللہ سے مانگو. آپ معصوم کا وسیلہ دو، مولا علی کا وسیلہ دو، مولا حسین کا دو، اللہ کے رسول کا دو، شہزادی کا دو، امام حسن کا دو، سب کا دو. انشاءاللہ یہ اس میں آئے گا کہ کون سی دعا کس امام کے وسیلے سے مانگنا. برحال تو جب اب افطار کا وقت آئے، جب آپ اللہم لک سنتو کہو، اس وقت جب آپ لقمہ توڑو بسم اللہ بول کے، اس وقت تم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرو. کیا دعا کرو؟ یہ نہیں بولو کہ اللہ میرے روزے کو قبول کر. پہلی دعا یہ ہونی چاہیے کہ اللہ سارے مومنین کے روزوں کو تو آج قبول کر. اللہ جو کچھ میں نے کیا ہے مجھے آج معاف کر دے. پہلی چیز زبان پہ اپنے گناہ کا اعتراف ہے. We have to accept our sin. یہ افضل ترین عبادت. گناہ کو پہلے ایکسیپٹ کرو کہ آج صبح سے یہ اپنی زندگی میں اب تک جتنے میں نے گناہ کیا اللہ تو آج معاف کرو. یہ وہی ٹائم ہے پہلی روزے کا پہلا افطار. تو تمہاری دعا ایسے قبول ہوتی جب بندہ اللہ سے معافی مانگتا. اور دیکھو ایک چیز یاد رکھو، معافی ایسے مانگو جیسے حر نے مانگی تھی. سمجھ میں آئی؟ سبحان اللہ. معافی ایسے مانگو جیسے حر نے مانگی تھی. حر نے کیسے مانگی تھی معافی؟ حر نے معافی کیسے مانگی تھی؟ میں وہ واقعہ نہیں پڑھا، واقعہ آپ کے ذہنوں میں ہے. حر سب سے بڑا گناہ گار ہے، اس سے بڑا کوئی گناہ گار نہیں تھا 10 موروں. لیکن جب وہ چلا اپنے گناہ کا اعتراف کر کے چلا، ایڈمٹ کیا. جو سب سے بڑی بات، آج پرابلم ہمارے پاس یہ ہے کہ ہم ایڈمٹ نہیں کرتے گناہ کو. ہم کو احساس ہی نہیں ہوتا کہ میں نے بھی کوئی گناہ کیا. جس دن تم ایڈمٹ کرو گے اللہ تمہارے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ہم کو ایڈمٹ کرنا ہے، ہم کو یہ ماننا ہے کہ یس میں سب سے بڑا گناہ. دوسروں کے گناہوں کو مت دیکھو، پہلے اپنے گناہ کو. دیکھیے رمضان سے بہتر کوئی مہینہ نہیں کہ آپ ایزی مت لو. ہم اب تک ایزی لیتے، ایزی نہیں لینا. گناہ معاف ہوئیں گے، دعا قبول ہوگی، رحمت نازل ہوگی. اگر گناہ معاف نہیں ہوں گے تو پھر تمہارے اوپر رحمت نہیں آئے گی. ہر معصوم کا جملہ گناہ کو معاف کروانے کا. دعائے کمیل اب شب جمعہ میں پڑھیں گے. دعائے کمیل کا آغاز اللہ کی تعریف سے. اس کے فوراً بعد امام علی کیا کہہ رہے؟ یہ میری دعا نہیں ہے، عابد بغرامی نہیں بول رہا، یہ مولا علی بول رہا. مولا علی کے دہنے مبارک سے یہ کلمات ہیں. مولا علی نے پہلا جملہ کیا کہا؟ اللہم اغفر لی الذنوب التی تحبس الدعاء. یہ میرے مولا کا جملہ ہے، عابد بغرامی کا جملہ نہیں. ہزاروں مرتبہ آپ نے پڑھا. اب دعا کا طریقہ بتا رہا میں آپ کو کہ دعا مانگنا کیسے. مولا علی نے جس سٹائل سے جس طریقے سے دعا مانگی، اگر یہ طریقہ آج ہمارے پاس آ جائے تو آپ یقین کرو لندن میں پہلا روزہ پہلی افطار جب تم ہاتھوں کو اٹھاؤ گے نا، تو تم افطار شروع کرنے سے پہلے جب وقت پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے تم دعا مانگو گے نا اپنے گناہوں کی معافی کے ساتھ، تو تمہارا آج کا روزہ بھی قبول ہو جائے. یہ مت سمجھو کہ ایک روزہ نہیں قبول ہوا تو کیا ہوگا. بابا ایک ہی روزہ تمہاری بخشش کا سہارا بھی بن سکتا ہے. ایک روزہ تمہاری بخشش کا سہارا بھی بن سکتا ہے. تو جس طریقے سے جس سٹائل سے مولا علی نے دعا مانگی تھی اسی طریقے سے ہم کو بھی دعا مانگنا ہے. حر کیسے آیا؟ اب پلیز غور سے سنو، پلیز غور سے سنو. سارے ناظرین کو بولو آئی نو یہ آپ کے لیے بڑا پیک ٹائم ہے افطار سے پہلے. ہاں میرے لیے نہیں ہے، میں تو افطار کرا ہوا. آپ کے لیے بہت سخت وقت ہے روزے سے پہلے، اتنا لمبا روزہ. اور اب بالکل وقت افطار قریب آ گیا لندن میں. اب آپ سوچیں کہ جب حر کیسے آیا؟ حر بس شارٹ کر رہا، اپنے آنکھوں پہ کپڑا باندھا، اپنے ہاتھوں کو پیچھے کر. میں یہ نہیں کہہ رہا آپ بھی ایسی جاؤ، میں آپ کو بتا رہا ایڈمٹ جیسے اس نے کیا. اتنا بڑا آدمی. حر کوئی معمولی پرسنالٹی کا نام نہیں تھا. حر اپنے ٹرائب کا سردار تھا، اپنے لشکر کا سردار، اور ایک بہادر شخصیت تھی.
پورے عرب میں اس کا ایک نام تھا کہ ہر سردار ہے. ہر سے لوگ ڈرتے تھے. 4,000 یا 5,000 آدمی کو اس سے اکیلے لڑنے والا ہر اتنا بہادر تھا. وہ جب آ رہا تو کیسے آیا مولا حسین کے پاس؟ آیا اپنی پیشانی کو حسین کے پیروں پہ رکھ کے ایک جملہ بولا. پلیز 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 غور سے سنو, سارے ناظرین کو بولا غور سے سنو. بسم اللہ. ایک جملہ بولا, جسٹ ہی سیڈ ون ورڈ. اس نے کوئی لیکچر نہیں دیا مولا حسین کے پاس جا کے. اس نے جا, پلیز میرا ایک جملہ غور سے سنو. اس نے جا کے کوئی لیکچر نہیں دیا. اس نے جا کے کوئی ایکسکیوز نہیں کیا جو ہم کرتے. ہم کوئی گناہ کر کے پہلے ایکسکیوز کرتے کہ یہ ریزن تھا اس لیے میں نے کیا, یہ وجہ تھی اس لیے میں نے نماز نہیں پڑھی, یہ وجہ تھی اس لیے میں نے انڈین مووی دیکھی, یہ وجہ تھی اس لیے میں نے جھوٹ بولا, یہ وجہ تھی اس لیے میں نے غیبت کی. 1,000 ہمارے پاس ایکسکیوزز ہیں, ریزنز ہیں. خود وداؤٹ ریزن گیا کیسا؟ سر پر رکھ کے ایک ورڈ کا, کوئی لیکچر نہیں, ایک ورڈ کا. جسٹ ہی سیڈ ون ورڈ. واٹ ہی سیڈ؟ مولا حسین پلیز فارگیو می. مولا پلیز فارگیو می. مولا مجھے معاف کرو. ایک جملہ جس خلوص سے کہا, حسین نے اس کے سر کو ایسے اٹھایا. سبحان اللہ سبحان اللہ. سینے سے لگا کے, اب مولا حسین کا جملہ سنو. حسین نے ہر کو سینے سے لگا کے کہا, ہر میں نے معاف کیا, میرے خدا نے تجھے معاف کیا. واہ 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 واہ. دوستو سبحان اللہ. یہ جملہ سوائے حسین کے کوئی بول ہی نہیں سکتا تھا کہ خدا نے تجھے معاف کیا. اب آپ اس سے اندازہ لگا لو کہ اگر اللہ ہم کو معاف کرے تو پھر کوئی چیز ہے ہمارے پاس؟ پھر کیا چاہیے؟ وقت تھرو ہے ہمارے لیے. ادروائز یہ زندگی ہم کو پتہ نہیں کہ آئندہ سال رمضان تک ہم رہیں گے یا کل کا روزہ ہم رہ سکیں گے یا نہیں رہ سکیں گے. کسی کو گارنٹی ہو سکتا ہے آپ بیمار ہو جائے, خدا نہ خواستہ, ہو سکتا ہے کل کوئی پرابلم آ جائے. اس وقت تو کرونا وائرس ہر طرف پھیلا ہوا. اس وائرس سے بچنے کے لیے بھی میں دعائیں دوں گا انشاءاللہ. ہو سکتا آج یا ہو سکتا کل. تو ہر طرف وائرس پھیلا ہوا. ڈر کس کا ہے سب کو؟ آپ انصاف سے بولو, یو کے ہو, امریکہ ہو, لندن ہو, انڈیا ہو, پاکستان ہو, پوری دنیا میں یہ وائرس کا ڈر کس کا ہے؟ موت کا, کہ کہیں موت نہ آ جائے. اور کوئی ڈر ہے؟ ڈر اور کوئی نہیں, صرف ایک ہی ڈر ہے کہ کہیں موت نہ آ جائے. موت نہ آ جائے. کس کا خوف ہے؟ موت کا. آپ سوچو, صرف موت کے خوف میں بڑی بڑی طاقتیں نیل ڈاؤن ہو گئی. صحیح بات. جو غرور اور تکبر کے ساتھ گھومتے تھے آج زندگی کی بھیک مانگ رہے, اپنے آپ کو لاک ڈاؤن کر دیا. اب یہاں مولا علی کا جملہ مجھے یاد آیا. علی نے کہا کہ تم موت سے کیا ڈرتے ہو یار, موت خود تمہاری حفاظت کرتی ہے. واہ واہ. میرا مولا بولتا کہ تم موت سے کیا ڈرتے ہو, موت خود تمہاری حفاظت کرتی ہے. تو اگر موت سے بچے, صرف موت سے بچنا چاہ رہے ہیں نا, اور تو کچھ نہیں ہے نا. یہ وائرس سے کیا ہے؟ صرف موت نہ آ جائے. ہر آدمی, ہر مذہب و ملت کا, اللہ سب کو بچا لے. ہماری تو دعا ہے اللہ سب کو بچا لے. لیکن آپ یہ سوچو کہ اس میں موت سے بچنے کے لیے آپ کو کرنا کیا ہے. اب افطار کے وقت جب آپ کا افطار آیا تو اس وقت جیسے ہر نے معافی مانگی, اس طرح آج ہم کو معافی مانگنا ہے اپنے گناہ کو ایڈمٹ کر. کوئی انسان یہ نہیں بولے کہ میں نے کچھ نہیں کیا زندگی میں. یہ سب سے پہلے ذہن سے نکالو کہ تم نے کچھ نہیں کیا. اس طرح مانگنا. پلیز میرا ایک ایک جملہ غور سے سنو, افطار کا وقت قریب ہے, ایک ایک جملہ غور سے سنو. یہ بولنا کہ اللہ تیری مخلوق میں سب سے بڑا گناہ گار میں ہوں. ہائے ہائے. اللہ تیرے بندوں میں سب, یہ اتنی انکساری لانا, اتنا ڈاؤن ٹو ارتھ ہونا کہ اللہ سب سے بڑا گناہ گار میں ہوں. اسی لیے آپ کو حیرت ہوگی کہ جب دعا مانگنے کے لیے تعلیم دی گئی تو یہ کہا کہ جب بھی تم کوئی دعا مانگو تو پہلے دوسروں کے لیے مانگو. یہی کہا نا, کوئی بیمار ہے تو بولے دوسرے کی بیماری کو دور کر, کوئی پریشان ہے تو کہا دوسرے کی پریشانی. ہمیشہ یہ درس دیا گیا کہ جب بھی دعا مانگو دوسروں کے لیے مانگو, بعد میں اپنے لیے مانگو. لیکن گناہوں کی معافی کے لیے کیا کہا گیا؟ پہلے اپنے گناہ کی معافی مانگو, پھر دوسروں کے لیے بارے میں سوچو. کتنی اچھی بات ہے. یہ نہیں کہا کہ تم دوسروں کے گناہوں کو یاد رکھو, نو, پہلے یہ کہا کہ تم پہلے اپنے. اسی لیے مولا علی نے دعائے کمیل میں پہلے گناہوں کی معافی مانگی, اس کے بعد حاجت کو پیش کیا. مولا حسین نے اپنی مشہور دعائے روز عرفہ میں پہلے گناہوں کی معافی مانگی. رمضان کی مشہور دعا جوشن دعائے ابو حمزہ سمالی, اس میں بھی چوتھے امام کے جملے, انشاءاللہ آگے رمضان میں آئے گا دعائے ابو حمزہ سمالی کے بارے میں. ہر دعا میں اللہ نے پہلے, ہم مانگتے ہیں سب افطار کے وقت. میں یہ نہیں بول رہا کہ آپ افطار کو 1 گھنٹہ لیٹ کرو,
एक ही जुमला बोलो यार, एक ही जुमला बोलो कि परवरदिगार मैं बहुत बड़ा गुनाहगार हूँ, तू मुझे आज माफ कर दे, मुझे माफ कर, जस्ट फॉरगिव मी, फॉरगिव मी, फॉरगिव मी, फॉरगिव मी, फॉरगिव मी। जब तुम एक दफा बोलोगे, तुम्हारी जबान से निकलेगा, तुम एडमिट करोगे, तो तुम्हारा रोजा भी कबूल होगा। ये दुआ करने के बाद दूसरी दुआ ये बोलो, रब्बे अरहमहुमा कमा रब्बियानी सगीरा, अल्लाह तू मेरे माँ बाप पे रहम कर दे जैसे इन्होंने बचपने में मुझ पे किया था, तू मेरे माँ बाप को माफ कर दे। अल्लाहुम्मा इग़फिरली ज़ुनूबल्लती तहबस दुआ, ये जो दुआ को मैं लेना, ये कहो रब्बे इग़फिरली वले वालिदैया वलिल मुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब, परवरदिगार तू मेरे माँ बाप पे रहम कर। मेरे पहली दुआ गुनाहों की अपने, फिर फौरन बोलना कि अल्लाह तू मेरे माँ बाप के गुनाहों को माफ। क्यों बोलना माँ बाप के गुनाह को माफ करना? इस पे तो पूरी टॉपिक आएगी इंशाल्लाह रमजान में माँ बाप की। क्यों बोलना? इसलिए कि अगर आज तुम रोजा रख रहे, तुम सलवात पढ़ रहे, विलायत अली तुम्हारे दिल में है, तुम अपने आप को मुसलमान बोल रहे, तो किसकी वजह से बोल रहे? वो माँ की वजह से। वो मेरे जुमले नहीं है, छठे इमाम के जुमले। इमाम क्या बोलते? जब भी हमारी मोहब्बत किसी के दिल में देखो, उसके माँ के हक में दुआ करो। वो खुश नसीब है जो माँ बाप के साथ रहते। अभी तो टॉपिक में आगे आएगा, अभी नहीं, आज नहीं। तो माँ बाप की मग़फ़िरत के लिए दुआ। अगर माँ बाप तुम्हारे जिंदा है तो इफ्तार में गुनाह माफ करके फौरन बोला, अल्लाह तू मेरे माँ बाप को सलामत रख, मेरे माँ बाप को सेहत के साथ रख। ये इतना बड़ा जुमला है दोस्तों कि तुमने माँ बाप, इसलिए इस्लाम बोलता है हल जज़ाउल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान है। अफसोस ये कि कभी हम घर में बैठ के अपनी बूढ़ी माँ और बूढ़े बाप के हक में दुआ नहीं करते। वी डोंट से। जबकि तुम आज अगर नमाज पढ़ रहे, रोजा रख रहे, मजलिस में जा रहे, जिक्र हुसैन कर रहे, तो वो सिर्फ और सिर्फ वो तुम्हारी माँ की वजह से कर रहे और तुम्हारे बाप का हलाल रिस्क की वजह से कर रहे। सही बात। अगर माँ बाप ये तालीम नहीं देते तो तुम ना आज यहाँ बैठ कर रोजा रखते लंदन में, ना जिक्र इमाम करते, ना जिक्र इलाही करते। जिक्र इलाही जो तुम कर रहे, नमाज जो पढ़े, सजदा जो कर रहे, तुम्हारी माँ की वजह से कर रहे। तो माँ बाप के हक में भी आज तो ही बोला। ये तो आज इंट्रोडक्शन था, कल इसकी डिटेल आएंगी, एक एक दिन एक एक की डिटेल आएंगी। माँ की आएगी, बाप की आएगी, हमारे रिश्तेदारों की आएगी। ये तो दुआ करना। अब आखिरी बात इस सिलसिले की, आप एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद वज्जिल। मैं बेइंतहा माफी चाहता हूँ नाज़रीन से कि आप लोग रोजा हैं और मैंने पानी पिया, लेकिन इसलिए पिया कि इस वक्त मेरा तो रोजा खत्म हो गया। मैं यहाँ इंडिया में 12 बज रहा था। आई एम सॉरी अगर अच्छा नहीं लग रहा मुझे 12। तो दोस्तों आज लंदन में माशाल्लाह सबके दस्तरखान पे हजारों नेमतें हैं। प्लीज गौर से सुनो, हजारों नेमतें। अल्लाह आपके दस्तरखान को आबाद रखे, अल्लाह आपके रिस्क को आबाद रखे। लेकिन आपको ये एहसास है कि इफ्तार के वक्त आपके दस्तरखान पे, आपके डाइनिंग टेबल के ऊपर हर चीज़ है। मैं उसकी डिटेल नहीं बता, मौला बेहतरीन चीज़ नेमतें अल्लाह की रखी हुई। पहला रोज़ा है, तुमने कभी सोचा ये बात कि आज पहले रोज़े में मेरे सामने ये नेमतें, इस्लाम मना नहीं करा आप 1000 नेमतें खाओ, 1000 नेमतें अपने दस्तरखान पे रखो, कोई मुश्किल नहीं, हलाल रिस्क है तो। लेकिन तुमने सोचा ये बात कि बैक होम कितने ऐसे यतीम हैं, कितनी ऐसी बेवाएं हैं, कितने ऐसे मिस्कीन हैं, कितने ऐसे गरीब हैं कि जो जिनके पास वो लोग पानी से रोज़ा खोल रहे, उनके पास एक रोटी है तो दूसरी रोटी नहीं। आपको अंदाजा है इसका? अगर आप रमजान में कुछ करना चाहते, व्हाट टू डू इन रमजान मेरी टॉपिक है ना। मैं तो आज सिर्फ एक इंट्रोडक्शन दे रहा, इसकी डिटेल्स कल से बोलूंगा। मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट कर रहा, अगर तुम ये मेरे एक एक जुमला गौर से सुनो, अगर तुम ये चाहते कि इस रमजान में 1441 हिजरा 2020 का ये रमजान आपका कामयाब रमजान हो जाए, रोजे आपके कबूल हो जाए, तो आज की रात इफ्तार करने के बाद जब तुम रिलैक्स हो जाओ, कॉफी और टी पी लो, पी के जब अपने बैठो तो 5 मिनट में मांग रहा हर सुनने वाले से, अमेरिका में भी जो सुन रहा, पूरी दुनिया में अहले बैत चैनल के थ्रू जो सुन रहा, मैं उनसे 5 मिनट मांग रहा, अपने अपने शहर में, अपने अपने बेडरूम में, अपने अपने ड्राइंग रूम में बैठो इफ्तार के बाद, और सोचो कि बैक होम जहां से तुम्हारा ताल्लुक, सब कॉन्टिनेंट से जहां से तुम्हारा ताल्लुक, जिस बस्ती से, जिस लोकेलिटी से तुम्हारा ताल्लुक, चेक करो कि तुम्हारे शहर में, अपने मुल्क में कोई यतीम है, कोई बेवा है, कोई विडो है, कोई मिस्कीन है, ऐसा तो नहीं।
یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ انڈیا پاکستان میں اس وقت حالات کیا ہے. صحیح بات. کتنے کی جاب چلی گئی, کتنوں کے بزنس زیرو ہو گئے, کتنے لوگ بھوکے اور پیاسے ہو گئے, سب ختم ہو گیا. اور اگر آج لندن میں میرے پاس میرے دسترخوان پہ اتنی نعمتیں رکھی ہوئی اور میں یہاں بیٹھ کے آرام سے ریلیکس ہو کے کھا رہا, تو تم کیا سمجھ گے کہ رمضان میں تمہارا یہ روزہ قبول ہو جائے گا اگر تمہارا بھائی, تمہاری بہن, تمہارا رشتہ دار بیک ہوم بھوکا ہے, یتیم بچے بھوکے, آپ سمجھ گئے ہو جائے گا. اس کا طریقہ کیا میں بھی بتاؤں گا. کچھ مت کرو یار, کچھ مت کرو. میں اپنے لیے کچھ نہیں بول رہا آپ سے, میں آپ چاہتا کہ یہ رمضان آپ کا چینج ہونا, آپ کی ڈیسٹینی بدلنا. جب میں آ رہا 30 دن اہل بیت چینل پر, تو میں آپ کو وہی چیزیں دوں گا کہ جس سے آپ کی تقدیر بدلنا, آپ کے روزے قبول ہو. میں یہ نہیں بولا کہ اب تک آپ کے روزے قبول ہو, اللہ آپ کے سارے روزوں کو اب تک قبول کرے. میں تو ایک طالب علم, ایک اسٹوڈنٹ, لیکن میں چاہتا, میں دنیا میں جاتا کہ جب تک میسیج نہ ہو جائے, جب تک پیغام نہ ہو, جب تک لائف میں چینج نہ آئے, تو مجلسی کیا ہے, کیا بات, چینج ہونا. اب میں آپ سے بولا کہ آپ خود بیٹھ کے سوچو, جس شہر سے, جس سٹی سے آپ ہیں, چیک یور سیلف, چیک یور سیلف. میں آپ سے ایک چیز مانگ رہا ہوں, 30 پاؤنڈ روز, 1 پاؤنڈ, جسٹ 1 پاؤنڈ بول رہا ہوں. 1 پاؤنڈ کی لندن میں کوئی ویلیو ہے؟ مجھے معلوم ہے کچھ نہیں. میں بھی سال میں 2-3 دفعہ آتا ہوں, مجھے پتا ہے 1 پاؤنڈ کی کوئی ویلیو ہے آپ کے پاس؟ کوئی ویلیو. بچے کینڈی کھا لیں گے, 1 پاؤنڈ کی کوئی ویلیو نہیں ہے. لیکن وہ 1 پاؤنڈ سب کانٹیننٹ میں ایک یتیم کا پیٹ بھر سکتا, ایک یتیم کا پیٹ بھر سکتا. ایسا کر دو, 30 پاؤنڈ نکالو, جسٹ 30 پاؤنڈ پاکستان میں, انڈیا میں. جو مجھے سن رہا, میں یہ بول رہا کہ اپنے شہر میں بھیجو بھائی, اپنی جگہوں پہ بھیجو. جو بھی آپ کا ٹرسٹڈ آدمی, ان کے پاس 30 پاؤنڈ کل بھیج دینا. بھیج کے یہ بولو فلاں یتیم کو دے دو, فلاں بیوہ کے پاس بھیجو. 30 پاؤنڈ کی کیا ویلیو ہے لندن میں؟ کوئی ویلیو نہیں. 30 پاؤنڈ اگر تم نے بھیجا اور وہ 30 پاؤنڈ کا ایک یتیم کا کھانا ہو گیا, وہ ایک یتیم کا کھانا نہیں ہوا, تمہارے 30 روزے قبول ہو. وہ ایک یتیم کے دل کو سکون نہیں پہنچا, بلکہ اللہ تم سے راضی ہو گیا. ایک یتیم کا کھانا نہیں پہنچا, تم نے اس کا پیٹ نہیں بھرا, بلکہ تم امام علی کی سیرت پہ تم نے عمل کیا. اتنا بڑا جملہ بولا. بس میں آخری حصے میں آ رہا, بسم کہ اللہ. مولا علی کی سیرت, ہم علی کے ماننے والے, ہم امام علی کے چاہنے والے, ہماری پہچان مولا علی سے, ہمیں فخر ہے کہ ہم علی والے. تو علی والے کیا صرف زبان سے ہوتے ہیں؟ یا علی والے سیرت علی پہ چلنے سے علی والا ہوتا ہے؟ پھر بول رہا کہ علی والا سیرت علی پہ چلنے سے علی والا ہوتا ہے, یا خود زبان سے بولنے سے؟ میرا مولا کی زندگی کا ایک مشہور واقعہ, اسی پہ میں, میرے 20 منٹ کے قریب ہو گیا, میں تقریر ختم کر رہا ہوں. بسم اللہ. کیا؟ پلیز غور سے سنو. مولا کی دور خلافت, رمضان ہے, امام علی کی زندگی کے اعمال کیا ہے؟ راتوں کی تاریکی میں, راتوں کے اندھیرے میں, پیٹھ پہ روٹیوں کا انبار ڈال کر علی یتیموں کو اور بیواؤں کی زنجیریں ہلاتا تھا کہ بچوں دروازہ کھولو, میں تمہارے لیے سامان غذا لایا. کیسے مختلف کمالات جمع ہو گئے تھے اسے ایک ذات علیب نے بتا دیا. چوتھے امام کا کیا حال تھا؟ غریبوں میں لے کے جا کے راتوں میں بانٹتا تھا. اب سنیں, رات کی تاریکی ہے, مولا خمبر کے ساتھ آٹا لے کر ایک بیوہ کے گھر گئے. جب دروازے میں پہنچے کوفے میں, تو اندر سے یتیم پلیز غور سے سنیں, اندر سے یتیم بچوں کی رونے کی آواز آ رہی تھی. اندر سے یتیم بچوں کی بھوک سے رونے کی آواز آ رہی. اب بیوہ بچوں سے کہہ رہی کہ بچوں میں کیا کروں, میں کیا کروں, میرے پاس روٹی نہیں کہ میں تمہاری بھوک کو ختم کر سکوں. صبح ہوگی, کہیں سے روٹی کا انتظام کروں گی بچوں, اس کے بعد میں تمہارے کھانے کا انتظام کروں گی. اس کے بعد کا اس کا جملہ, مولا علی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. علی کو ڈائریکٹ کہتی ہے کہ بچوں تم تو بھوکے ہو, اس وقت حاکم وقت, خلیفہ وقت اپنے گھر میں آرام سے سو رہا ہوگا. بس دوستو یہ سننا تھا. میرے مولا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. علی نے آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کر کہا پروردگار تو گواہ رہنا کہ علی اپنے بستر پہ نہیں, علی اس یتیم بچوں کے دروازے پہ. خمبر نے دخل باب کیا, نوک کیا دروازے کو. اندر سے بیوہ کی آواز آئی کہ کون ہے؟
پیغمبر نے کہا کہ ہم حاکم کے پاس سے آئے، یہ نہیں کہا علی صاحب، کہا کیوں آئے ہو؟ تو کہا ہم آٹا لے کر آئے۔ تو اس بیوہ نے پکار کے کہا تم آٹا لائے، اب روٹی کون بنائے گا اور میرے بھوکے بچوں کو دیکھے گا کون؟ میرے یتیم بچوں کے ساتھ کون بیٹھے گا؟ تو اس وقت میرے مولا نے کہا کہ تو جا روٹی بنا، میں تیرے بچوں کے ساتھ بیٹھوں گا۔ آپ سوچو کردار علی کو دیکھو، کردار علی کو دیکھو۔ مولا گئے ان یتیم بچوں کے ساتھ بیٹھے، سر پہ بچوں کے ہاتھ پھیرتے۔ کتنے خوش نصیب بچے ہوں گے جن کے سر پہ میرے مولا کا ہاتھ بیٹھے۔ سبحان اللہ، سبحان اس کے بعد وہ بیوہ نے روٹی بنائی لائی تو علی نے ایک ایک لقمہ یتیم بچوں کو کھلایا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا آپ سے کھلاؤ، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جا کے بچوں کو اس طرح راتوں میں اندھیروں میں بانٹو، میں آپ سے جو ریکویسٹ کر رہا ہوں آپ لندن میں بیٹھ کے اپنے روزوں کو قبول کراؤ، لندن میں بیٹھ کے سیرت علی پہ چلو، لندن میں بیٹھ کے رمضان میں کیا کرنا سوچو۔ آپ کو بار بار اس پہ اسٹریس کر رہا کہ رمضان صرف روزے کا نام نہیں ہے، فاسٹنگ کا نام نہیں ہے۔ اس کے بعد میرے مولا نے بچوں کے ساتھ بیٹھا، اپنے ہاتھ سے کھانا کھلایا، جب بچے سیر ہو کے کھا گئے، علی اٹھے، ابھی تک نہیں کہا کہ میں خود علی ہوں، وہ نہیں پہچانتی تھی مولا کو۔ میرا مولا اٹھ کے خمر کے ساتھ باہر آیا، پڑوس کی ایک عورت نے دیکھ لیا، وہ دوڑتی ہوئی اس عورت کے پاس آئی اور آگے کہا تم جانتی ہو یہ کون تھا تمہارے گھر جو آیا تھا؟ اس بیوہ نے کہا کہ ہاں حاکم کے پاس سے آیا تھا آٹا لے کر۔ اس نے کہا یہ حاکم کے پاس سے نہیں آیا تھا، یہ خود حاکم علی ابن ابی طالب ہے۔ دوستو یہ سننا تھا، وہ بیوہ تڑپ کے رونے لگی، کہنے لگی مولا آپ میرے گھر آئے، مجھے معاف کر دو، میں نے آپ کو پہچانا نہیں۔ دوستو یہ سیرت علی ہے، یہ رمضان میں میرے مولا کی سیرت ہے کہ راتوں کی تاریکی میں جا کے دیتے۔ میں یہی کہہ رہا آپ سے کہ آج ایک روزہ آپ کا لندن میں ہو گیا، مولا آپ کے روزے کو قبول کرے، لیکن اب 29 روزے اور باقی ہے، اس لیے کہ اس دور میں یہ جو پیریڈ چل رہا ہے، یو نو ویری ویل کہ کن حالات سے اس وقت دنیا جاری، سب کانٹیننٹ میں کیا حالت۔ میں بول رہا اپنے شہر میں بھیجو یار، اپنی فیملی میں بھیجو، بھیج کے یتیموں کا خیال رکھو، اس کے بعد دیکھو کہ کرم پروردگار اس رمضان میں کیا ہوتا ہے۔ بے شک، بے شک۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہ۔ ماشاءاللہ علامہ صاحب، بہت بہترین گفتگو آغاز میں، اور میں سمجھ رہا ہوں تمام ناظرین آپ کی باتوں کو غور سے سن رہے ہوں گے، اور ناظرین اب آپ کے سامنے ٹیلی فون نمبرز بھی ہیں، آپ ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں، کچھ سوال ہو تو وہ آپ پوچھئے، اور صرف سوال کے لیے آپ آئیے گا تاکہ ٹائم جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ دوسرے ناظرین کو بھی مل جائے اور علامہ صاحب سے ہم زیادہ سے زیادہ استفادہ کریں۔ آج لندن میں افطار کا وقت 8:29 پہ ہے، اور دیگر شہروں کے رہنے والے اپنے اپنے مقامی وقت کا خیال رکھیے گا۔ علامہ صاحب، جو ذہن میں سوال پہلے ہی آ رہا ہے کہ حالانکہ آپ نے کوئی مشکل کام نہیں بتائے، لیکن بعض اوقات ایسا لگتا ہے کہ اتنی بڑی ہرڈل بن جاتی ہے چھوٹے چھوٹے کام کرنا بھی، کہ یا توفیق نہیں مل پاتی ہمیں کہ ہم یہ کام کر گئے، یا ایک یتیم کو ہم، یا 1 پاؤنڈ جیسے آپ نے بتایا، 30 پاؤنڈ کوئی اتنی بڑی رقم نہیں ہے، لیکن ایک چیز جو سب سے بڑی میٹر کرتی ہے، کل بھی ہم پروگرام میں بات کر رہے تھے کہ حلال جو روزی ہے، حلال کمائی سے جو افطاری ہے، یا حلال کمائی کے بعد جو ہم اللہ کو دیں گے، وہ اس طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ ہم کہیں سے بھی مال لائے، اس میں سے 20% دے کے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ مال پاک ہو گیا۔ ہم ویسے پروڈکٹس کے اوپر دیکھتے ہیں کہ یہ حلال ہے کہ حرام ہے، یہ ویجیٹیرین ہے یا کیا ہے، لیکن ہم کیا کمائی کر رہے ہیں اس طرف ہماری توجہ نہیں ہے۔ تو کیا یہ اچھی بات ہے پہلے روزے کے؟ جی بسم اللہ، بسم اللہ۔ تو ہم نہیں حلال آپ کی فرمائیے۔ طرف تھوڑا راغب ہوں۔ جی میرا سوال یہ ہے کہ بہت پہلے روزے کو ہم کیا ایسا کریں کہ جو پہلا ہم کر چکے اس پر تو معافی مانگے ہی مانگے، آگے ہم حلال کمانے کے لیے آمادہ ہو جائیں، اور یہ ہمیں پتا ہے موت اب باہر دستک دے رہی ہے، کرونا وائرس کی وجہ سے موت کا خوف ہے، تو ہم چھوڑ دیں وہ بلند بانگ جو ایک دعوے یا ہمارے پروگرامز تھے، اس پر مولا صاحب ہمیں تھوڑا گائیڈ کیجئے، بسم اللہ۔ بہت اچھی بات فاروق بھائی، آپ نے بہت اچھا بات کی کہ پہلی چیز میں تو ویری پازیٹیو کہ ہر آدمی کا رزق حلال ہے۔ میں بے شک، بالکل پازیٹیولی کہہ رہا، میرے ذہن میں یہی بات ہے کہ ہر آدمی کا رزق حلال ہے۔ اگر بالکل، کسی کا نہیں جی تو اب اس کو جی یہ فکر کرنا چاہیے کہ اس سے ہائی ٹائم نہ، اب سب کو پتا ہے کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے، صحیح۔ آپ کسی کے مال کو غصب نہیں کر سکتے، کسی کا ایک پینی نہیں لے سکتے وداؤٹ پرمیشن، ایک پینی کو ہاتھ نہیں لگا سکتے، پیسہ تو بہت بڑی بات۔ تو آپ، بالکل، میں اس لیے پازیٹیولی بول رہا کہ میرے ذہن میں ہے کہ ہر مومن حلال کمانا، حلال طریقے سے کرو۔
असल चीज अब यहाँ पे जो आएगी वो एक्चुअली मैं 8 और 9 रमजान के लिए वो ये टॉपिक को रखा हूँ। 9 रमजान बीबी खदीजतुल कुबरा की तारीख है, 9 और 10 रमजान, तो उसमें जी मैं डिटेल के साथ रिस्क हलाल, अच्छा हलाल रिस्क सबके पास है, सब 8-8 घंटे 10-10 घंटे जॉब कर, लेकिन अपने हलाल को हराम बना रहे। कैसे बना रहे? अगर खुम्स नहीं जी हाँ हाँ अगर खुम्स नहीं दोगे तो तुम्हारा हलाल रिस्क हराम हो जाएगा। तो उसके लिए 9 और 10 रमजान की जो मेरी तकरीरें होंगी वो कंप्लीटली रिस्क हलाल और खुम्स के ऊपर, कि ग्रांटेड मत लो, ये मत, मैंने बहुत बोला है खुम्स के ऊपर लंदन में, लेकिन एक अल्लाह का शुक्र है कि बेइंतहा चेंज भी आया, यूथ में चेंज आया, कि उन लोगों ने मुझसे कहा उस्ताद ज़हरा के हदीसों के बाद, और दूसरे सेंटेंस में जब मैंने पढ़ा था वहाँ पे, तो एक काफ़ी चेंज आया। लेकिन वो 9 और 10 जब बीबी खदीजा के बारे में पढ़ूंगा तो उस वक्त बताऊंगा। लेकिन हर आदमी को चाहिए, अगर जो खुम्स नहीं देता तो वो अगर रोज़ों को कबूल कराना चाहता, अपने रोज़ों को अल्लाह की बारगाह में एक्सेप्ट कराना चाहता, अपनी दुआओं को लेना चाहता और रमज़ान के सारे बेनिफिट्स लेना चाहता, तो पहली चीज़ जैसे फारूक भाई ने कहा कि हलाल रिस्क तुम चेक करो, यू चेक योरसेल्फ, यू चेक योरसेल्फ कि मेरा रिस्क हलाल है, मैंने खुम्स दिया है, हक़ ज़हरा दिया है। अगर मैं हक़ ज़हरा नहीं दे रहा तो हाउ कैन आई से कि आई एम फॉलोअर ऑफ बीबी ज़हरा? हाउ कैन आई से? तो पहली चीज रिस्क हलाल, जैसे कहा गया 200% सही। इंशाल्लाह 9 और 10 शाम रमजान की जो हमारी मदरसे ये होंगी इंशाल्लाह सेशंस, उसमें मैं अल्लाह साहब डिटेल में कॉल्स आपकी इजाजत से शुरू करते हैं। कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी फरूक भाई, फ्रांस से मोहम्मद नवाज भट्ट अर्ज कर रहा है। जी मेहरबानी भट्ट साहब। आपकी भी तो किबला मौलाना की खिदमत में और नाज़रीन मोहतरम की खिदमत में इस्लामी अकीदत और आदाब। बहुत शुक्रिया। मामूल। और अगरचे मैं ये सवाल कर चुका हूँ, फिर भी तशरीह की पूरी हो जाए तो बेहतर है जरूर कि फरूक भाई, कोरोना वायरस की वबा जी और आफत के तनाजर में क्या अल्लाह ताला वक्तुल्लाह शरीक ने मसाजिद इमाम बारगाहों में या कलीसाओं से बाहर तो नहीं निकाल दिया ठीक कि है। जाओ पहले हकूकुल बात को पूरा करो, फिर मेरे घर आकर मेरी बंदगी करो? ठीक है, ये सवाल है मेरा। आ गया सवाल, आ गया। जी अल्लाह साहब, नवाज भट्ट साहब ने पेरिस से पूछा है कि क्या मैसेज, हिकमत क्या है कोरोना वायरस के मक्का मौजमा है, मदीना है, ज़ियारात है, हर जगह बंद है, तो क्या उनके ख्याल में हम अहल नहीं रहे थे? अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया, पहले अहल बनाओ अपने आप को और फिर ये सब दर आपके लिए खुल जाएंगे। आपके ख्याल में क्या है, ये हिकमत क्या है इसमें? देखिए, जी हम हमेशा, अल्लाह बहुत करीम है, अल्लाह इस तरह अपने घर से नहीं निकालता बाहर, ये एक इम्तिहान है हमारा। आप उस तरफ भी ले रहे, इस तरफ भी सोचो कि अल्लाह से बड़ा करीम कोई है ही नहीं, उसी का करम है, उसने अपनी जात के ऊपर रहम को वाजिब कर दिया। अगर वो रहीम नहीं होता, करीम नहीं होता, तो कोई इंसान बच नहीं सकता था। देखिए, घर से निकालना ठीक है, करबला से बड़ा कोई वाकया हो सकता? करबला से बड़ा, करबला में पूरा बीबी का घर उजड़ गया, उस वक्त मैं निकाला घर से। वायरस अपनी जगह पे सही है, आखिरी जमाने की अलामात में, मैं ये नहीं बोलता ये वही है, प्लीज मेरे एक जुमला गौर से, मैं ये नहीं बोलता ये वही, लेकिन आखिरी जमाने की साइंस ऑफ रीअपीयरेंस ऑफ इमाम में ये है कि 1/3 ऑफ द पॉपुलेशन जंग से खत्म होगा, वायरस से खत्म होगा, सफेद रंग की मौत आएगी, भूख से खत्म, कई चीजें बताई गई। साइंस ऑफ रीअपीयरेंस ऑफ इमाम देखिए आप, कई किताबों में है, इवन हयातुल खुलूक में आप देखेंगे 2/3 ऑफ द पॉपुलेशन का खत्म होना एक जंग अजीम है, छठे इमाम से रिवायत है। सफेद मौत होगी जो आपके सामने आज, और भूख की मौत होगी, नागहानी मौत होगी, एक्सीडेंटल मौत होगी, बैठे बैठे लोग मर जाएंगे। ये सारी चीजें जो है बताई गई, हो सकता है उसका वो हिस्से में हम आ गए कि जो इमाम का इशारा था, ज़ुहूर है। हमारी तो दुआ है कि यही वो हो कि मेरे मौला का ज़ुहूर हो। लेकिन आपसे मैंने कहा कि घर से निकाला करबला की शहादत के बाद, फिर अल्लाह को चाहिए था किसी मुसलमान को काबे में एंटर होने ना दे। यजीद जैसे जालिम को 4 साल जिंदा रखा, करबला के बाद उसको उसी वक्त मर जाना चाहिए था, उसको खत्म हो जाना चाहिए। लेकिन अल्लाह हमेशा अजाब नाजिल करने में देर करता, रहमत नाजिल करना फौरन करता। तो मैं ये नहीं बोलता कि ये इसलिए निकाला गया, हो सकता ये पॉसिबिलिटी भी है और पॉसिबिलिटी नहीं भी।
सही सही। अच्छा अल्लाह साहब, जैसे आपने शुरू में फरमाया कि माहिनुल मुबारक की ये कोई फेस्टिव सीजन नहीं है या कोई त्यौहार नहीं है, ये अल्लाह ताला ने हमें अपने लिए एक कुर्ब बख्शने के लिए एक मौका फराहम करता है। लेकिन दूसरी तरफ हमें खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तय्यबा में माह रजब से ही लेके माह रमजान के इस्तकबाल की तैयारियों के हवाले से हम सुनते रहे हैं। तो किस किस्म की हम तैयारी करें, या हमारे अंदर वो जोश खरोश वो कैसा हो कि हम भी उस अंदाज से उस अंदाज को अपना सकें, ना कि महज ये इफ्तार में क्या पकेगा, क्या खाएंगे शहर में, इस तरफ ही हम फोकस रहें। हम सही खुशी जो है वो क्या थी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे, या जो एक जोश और जज्बा उस दौर में नजर आता था? इबादत अल्लाह, पहली चीज रमजान अल्लाह से करीब होने का महीना। हमारे जहनों में कभी भी यह बात नहीं आती रमजान में कि मैं अल्लाह से करीब हो जाऊं, आई शुड गेट क्लोज टू अल्लाह। कभी कोई सोचता है ये बात? कभी नहीं सोचता। इवन सॉरी, आई एम वेरी सॉरी टू से दिस, हमारे स्पीचेस में, हमारे जिक्र में भी ये बात नहीं आती। आपको कोई बोलता भी नहीं कि यार अल्लाह से क्लोज हो जाओ। तो पहली चीज जो खुशी है, जो फेस्टिविटी, जो खुशी है अल्लाह के रसूल की, वो अल्लाह का रसूल ये बोला कि तुम अल्लाह से क्लोज हो, करीब हो जाओ। जो बंदा अल्लाह से करीब हो जाए वो सबसे बड़ी बात है। ईद है कि अगर हम अल्लाह से करीब हो, जितना करीब होते जाओगे उतना तुम्हारे सामने से पर्दे हटते जाओगे। ये क्यों? ये मासूमीन और इमाम अली के जितने कंपेनियंस थे, जनाब सलमान है, अबू ज़र, इवन करबला वाले, करबला वालों को इतनी जंग की, शहीद होने की तमन्ना क्या थी, इतनी ख्वाहिश क्या हुई थी? मौत को तो कोई पसंद नहीं करता, हर आदमी जिंदा रहना चाहता। लेकिन अल्लाह कुरान में कह रहा है कि जो अल्लाह की राह में कत्ल किए जाते हैं उनको मुर्दा मत कहो, वो जिंदा और अल्लाह के पास से रिस्क पा रहे। राइट, अल्लाह के पास से वो रिस्क पा रहे। जब ये आयत करबला वालों के सामने आई, उन्होंने इस आयत को लहजा दिया, जिंदगी दी, बोलना सिखाया। हर आदमी एक दूसरे पे शफकत करने लगे मौत के लिए। कभी दुनिया में देखा है आपने कि मौत के लिए कोई आगे बढ़े? हर आदमी एक दूसरे पे शफकत के, मैं पहले जाऊं या तुम पहले जाओ, इसलिए कि उनको यकीन था कि मरने के बाद जिंदगी है। मरने के बाद जिंदगी, अल्लाह ने वादा किया कि मरने के बाद जिंदगी है। और उनको यह यकीन था कि मरकज यकीन हुसैन मौजूद था जो इज़्न दे दे कि उनको जिंदगी बांट रहा था। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप समझ मेरी बात? तो रमजान के प्रिपरेशन में फेस्टिविटी हमारे पास क्या है कि यहाँ इफ्तार पार्टी में जाना है, उसके पास की इफ्तार, मैं मना नहीं कर रहा, आई एम नॉट स्टॉपिंग, इस्लाम मना नहीं करता, आप बेहतरीन इफ्तार पार्टीज करो, बेइंतहा सवाब है लोगों को इफ्तार बुला। सिर्फ इफ्तार पार्टी ही काफी है रमजान के वो हासिल करने के लिए, या टू गेट क्लोज टू अल्लाह वो काफी है? आप नहीं चाहते कि एक साल का प्रोटेक्शन आपको हो जाए, एक साल का, मैं अपनी लैंग्वेज में बोल रहा हूँ, इंश्योरेंस हो जाए, कि गारंटी हो जाए कि तुमको एक साल तक एवरीथिंग यू आर गोइंग टू गेट। इंश्योरेंस जो है वो कंप्लीट इंश्योरेंस है रमजान तुम्हारा, कि तुम्हारी लाइफ की गारंटी है। शब क़दर जब आएगी तो लाइफ की गारंटी है। तो फेस्टिविटी इस अंदाज से जी। बेशक बेशक। जी अस्सलाम वालेकुम। कैसे फारूक भाई, ठीक है आप? आपकी दुआएं मोहतरम। कौन, कहाँ से हमारे साथ? बस मैं लंदन से बात कर रहा हूँ, अब्बास फारूक भाई। जी अब्बास, मौलाना साहब से पूछना था जी कि मौलाना साहब ने एक दुआ नेट के पर थी कि वो इन्ना ज़लना रमजान में पढ़नी है 21 दफा ना जी, तो रोजे रिस्क और उसके लिए, तो ये पूछना था कि सिर्फ चांद रात को पढ़नी है, पूरे रमजान पढ़नी? ठीक है, इब्ला से सिर्फ ये सवाल करना था। सही है। अल्लाह साहब अगर आप तक आवाज पहुंची, इन्ना अंज़लना सूरह कदर जो है वो आपने 21 बार जो पढ़नी है, तो वो पहली रात को पढ़नी है या माह मुकद्दस सारे में आप पढ़ सकते हैं? नहीं, बिल्कुल सही कहा उन्होंने। मैंने कहा था पहली रात में पढ़ो, इसलिए कि वो मेरा ख्याल से वो मेरा क्लिप मदागास्कर का है। 3 साल पहले मैं मदागास्कर में रमजान पढ़ रहा था, शायद वो वहां का है, मैंने वहां चांद रात को कहा आप पूरा रमजान पढ़िए। इससे बेहतर नहीं है कि ये सूरा रमजान ही का, रमजान की शब कदर की तरफ इशारा कर। तो शब इन्ना अंज़लना पढ़ने से आप अल्लाह से भी करीब होते, वो रात आपके जहन में आती। इंशाल्लाह जब वो रात के बारे में कल से बताने लगूंगा तो आपको पता चलेगा। भाई साहब से कहिए उनको रोज पढ़ो 21 मरतबा, चांद रात से शुरू करो, शब कदर तक पढ़ते रहो, देखो फिर इसकी बरकतें क्या होती। सही है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। फरूक भाई ने जवाब से करबलाई अर्ज कर रहा हूँ। जी करबलाई साहब, बहुत शुक्रिया। सलामत रख के किबला साहब की खिदमत में भी बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम मेहरबानी।
जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह पाक तरफ पाक आपको सलाम। बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है। जज़ाकल्लाह। किबला साहब की खिदमत में ये दो सवाल हैं जी। कि आया वफ़ीयत आया, कॉल आपकी ड्रॉप हो गई, आप दोबारा से। तो अल्लाह साहब, इस साल जो हम सब देख रहे हैं कि एक पहले सी दुनिया तब्दील है। पहले हमें अपने आप को मजबूर करना पड़ता था, इसमें ढालना पड़ता था, लेकिन अब तो है हम पहले से घर में मौजूद हैं, यानी शैतान भी कैद है और हम भी कैद हैं। तो हम अपनी कैद का किस तरह से फायदा उठाएं? इस्तग़फ़ार के जरिए आप इस कैद से बाहर आ सकते हैं। वाह इमाम वाह, अली सही है। अलैहिस्सलाम से पूछा गया, प्लीज गौर से सुनना, इमाम अली अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि मौला मेरी बिस्मिल्लाह। दुआ कबूल नहीं हो रही, मौला मुझे ये नहीं मिल रहा, तो कहा इस्तग़फ़ार करो। एक शख्स ने आगे कहा मौला मेरे पास बीमारी चल रही, मौला ने कहा इस्तग़फ़ार करो। एक ने आगे कहा कि औलाद नहीं है, इमाम अली ने कहा इस्तग़फ़ार कर। एक ने आगे कहा परेशानियां, बिजनेस नहीं हो रहा, इमाम अली ने कहा इस्तग़फ़ार कर। एक ने आगे कहा मैं बहुत प्रॉब्लम्स में आ गया, मेरी कोई दुआ मुंह तक आ रही और कबूल नहीं हो रही, तो उस वक्त इमाम ने कहा इस्तग़फ़ार। रावी ने कहा मौला आप हर चीज के लिए इस्तग़फ़ार। इमाम ने कहा जिस दिन इसके गुनाह माफ होंगे रहमत खुद ब खुद आ जाएगी। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह। एक और कॉलर हैं, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी भाई, कौन कहाँ से हमारे साथ? सर ये मैं पाकिस्तान से एक सवाल करना था। जी जी, सवाल पूछिए भाई। सर ये वहम के बारे में बुरे ख्याल बहुत आते हैं और इसके लिए अमल बता दें प्लीज। बुरे ख्याल आते हैं? जी जी, इसके लिए कोई अमल बता दें प्लीज। सही है, बहुत शुक्रिया भाई। जी अलावा साहब, बुरे ख्यालात आते हैं, अब पता नहीं सिर्फ नमाज में उनको आते हैं या वैसे ही आते रहते हैं, तो अमूमी अगर आप उनको मशवरा को देना चाहें। उनको बोलिए कि हर वक्त वजू से रहो, 24 घंटे अगर वजू से रहोगे तो तुम्हारा टाइम भी ठीक है। इबादत में जाएगा, शैतान से तुम बचोगे। और कसरत से सलवात पढ़ना, कसरत से, खाली बैठे में माशाअल्लाह। सलवात पढ़ते रहो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद वअज्जिल फरजहुम, तुम्हारे ख्यालात खुद ब खुद दूर हो जाएंगे। बिल्कुल सही, जज़ाकल्लाह। एक और कॉलर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। प्रोग्राम ने जहां सन जी जी, करबला साहब। फोन कट गया था मेरे ख्याल। जी जी, बिस्मिल्लाह। जी माशाअल्लाह, अल्लाह पाक पाक आपको सलामत रखे। किबला साहब की खिदमत में बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। तो आज का ये है कि आया वफ़ीयत आया 183 सूरह बकरा में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ठीक है। तो किबला साहब की खिदमत में सवाल मेरा ये है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू से क्या मुराद है और मुत्तकी किसे कहते हैं, मुत्तकी कैसे बनता है, मुत्तकी कौन होता है, इस पर रोशनी डाले। और दूसरा मेरा सवाल है, आया वफ़ीयत आया तीसरा पारा है, पहली आया वफ़ीयत आया है, तिलकुर रसूल फज़्ज़लना बाज़हुम अला बाज़ मिनहुम मन कला कल्लल्लाहु रफ़ा बाज़हुम दरजात, यानी अल्लाह ताला ने रसूलों में से बाज़ को फजीलत दी और उनको एक दूसरे के बराबर नहीं रखा। तो दुनिया कहती है कि ये चारों अब बराबर हैं, तो इस पर भी रोशनी डालिए, क्या इस आया वफ़ी हदाया में हमें क्या हदायत मिलती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। जज़ाकल्लाह। जी अलावा साहब, ए ईमान वालों, रोजे रखो जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फर्ज किए गए थे। तो किस तरह ये ईमान वालों से क्या मुराद है, और वो रहती दुनिया तक जो ईमान वाले हैं उनसे मुखातिब है अल्लाह ताला? देखिए, जब भी अल्लाह ने कुरान में या यह लजीना आमनू का, तो वो मुराद ईमान वालों की तरफ है। इवन जन्नत के लिए भी जब कहा तो ईमान वालों, इस्लाम में मुसलमानों से वादा नहीं किया कि मैं जन्नत में भेजूंगा। जन्नत मुसलमानों के लिए, ईमान वालों से कहा कि वो जन्नत में जाएंगे। और तकवे को जो हासिल करेगा उसमें आगे है कि तकवे को रोजे रखो कि तुम तकवा आ जाए। अब ये तकवा किसको बोलते? इमाम अली का एक नाम है इमामुल मुत्तकीन, कि अली मुत्तकीन का इमाम है, अली अहले गैरों का इमाम नहीं। मेरे मौला का एक टाइटल है कि ये इमामुल मुत्तकीन है, ये मुत्तकीन का इमाम। तकवे के बारे में मौला अली से जब पूछा गया, मैं आसान तरीके से बता जी। मौला 2 जुमले में मौला ने बताया कि हाउ टू गेट तकवा। तकवा आएगा इबादत कबूल, तकवा आएगा तुम्हारे रोजे कबूल, तकवा आएगा तुम जन्नत में जाओगे, तकवा आएगा तुम इमाम अली के करीब होगे, मासूमीन के करीब होगे।
تو واٹ از تقوی؟ جب تقوی کے بارے میں مولا علی سے پوچھا گیا تو مولا نے 2 جملے میں جواب دیا، اپنے آپ کو حرام سے بچانا اور مستحب حلال کرنا۔ اپنے آپ کو گناہ سے بچا لو، تقوی خود بخود آئے گا۔ اب سنو ایک بڑا انٹرسٹنگ چھوٹا سا واقعہ، ایک بدو عرب، پلیز غور سے سنیں 2 منٹ میں، لیکن مولا علی نے کمپلیٹ تقوی کے بارے میں بتایا۔ ایک بدو عرب جو صحرا میں، ڈیزرٹس میں، اندر انٹیریئر میں رہتے تھے، بدو وہاں رہتے، وہ آیا مولا علی کے پاس، پورا مجمع بھرا ہوا، سارے لوگ بھرے ہوئے، آ کے کہتا ہے یا علی مجھے یہ بتاؤ کہ تقوی کیا ہے۔ اب اس کو سمجھانا ایک جاہل کو، ایک بدو عرب کو، کہ تقوی ہے کیا، اس لیے کہ جنت، تقوی آئے گا تو میں جنت میں جاؤں گا، تقوی آئے گا تو میں ایمان والا بنوں گا، تو میں کیسے حاصل کروں، ہاؤ ٹو گیٹ تقوی۔ پوچھنے والا ایک بدو جاہل عرب تھا۔ اب یہ کمال تھا میرے مولا کا کہ عالم اگر پوچھتا تو اس کو اس کے لحاظ سے جواب دیتے، اگر کوئی جاہل پوچھا تو اس کے لحاظ سے جواب دیتے۔ اب مولا ایک پورا مجمع بیٹھا ہوا، ایک بدو جاہل پوچھ رہا کہ علی واٹ از تقوی، تو امام علی نے کہا تو رہتا کہاں ہے؟ اس نے کہا مولا میں صحراؤں میں، ڈیزرٹ میں، انٹیریئر میں رہتا ہوں۔ پلیز غور سے سنیں۔ تو مولا علی نے کہا یہ بتاؤ کہ تمہارے جس جگہ پہ تم رہتے ہیں وہاں پہ جھاڑ ہیں، ٹریز ہیں؟ تو اس نے کہا مولا جو جھاڑ ہیں وہاں پہ اندر ڈیزرٹ ہے، اس میں کانٹے زیادہ ہوتے، پتے، لیوز کم ہوتے، اس لیے کہ ڈیزرٹ میں پانی نہیں ہوتا، تو جس کی وجہ سے وہاں کے جھاڑوں میں، یہ اللہ کی شان کہ نیلز کانٹے بہت ہیں اور پتے کم ہیں۔ تو امام علی نے کہا، وہ پوچھ رہا تقوی کیا ہے، پلیز غور سے سنیں۔ امام علی نے کہا تو یہ تصور کر، تو یہ امیجن کر کہ ایک لمبا راستہ ہے، بڑا نیرو، اور ایک بہت لمبا راستہ ہے، کافی لانگ، ایک نیرو روڈ بنی ہوئی ہے، اینڈ ویری لانگ روڈ کہ نظر ہی نہیں آ رہی، اتنی لمبی روڈ، اور اس کے دونوں طرف یہ کانٹوں والے جھاڑ لگے ہوئے۔ اس نیرو روڈ پہ دونوں طرف 2 سائڈز پہ کانٹے والے جھاڑ، نیلز والے جھاڑ لگے ہوئے، اور تیرے جسم پہ یہ تیرا عرب کا ڈریس ہے جو دشداشا جس کو بولتے، اور قیمتی لباس ہے، ایکسپینسو ڈریس تیرے جسم پہ ہے، تو اس راستے پہ کیسے چلے گا؟ پلیز غور سے سننا، وہ راستے پہ کیسے چلے گا؟ تو اس نے کہا، اب وہ بدو عرب جواب دے رہا، اس نے کہا کہ مولا میں کیا کروں گا، یہ جو میرا لوز ڈریس ہے اس کو اپنی باڈی پہ ریپ کروں گا، ریپ کر کے فرسٹ سٹیپ رکھوں گا، کہیں کوئی کانٹا چپ جائے تو وہیں ٹھہر جاؤں گا، اس کانٹے کو نکال دوں گا، پھر دوسرا سٹیپ رکھوں گا، پھر کانٹا چھپتا ہے، نیل چھپتا تو نکال، اگر میں آگے بڑھ جاؤں گا تو میرا لباس پھٹ جائے گا۔ علی نے کہا یہی تقوی ہے۔ امام علی نے کہا یہی تقوی، یہ جو راستہ ہے یہ تیری زندگی کا راستہ ہے، اور یہ جو کانٹے ہیں وہ گناہ کے کانٹے ہیں، اور یہ جو ڈریس تیرے اوپر ہے یہ تیرے ایمان کا ڈریس ہے۔ جب گناہ کرو کھڑے رہ کر اس سے معافی مانگو، تقوی خود بخود آ جائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایک اور کالر ہمارے ساتھ، السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ جی بھائی، جی میں زیغم عباس بات کر رہا ہوں، جی زیغم صاحب، کراچی سے۔ جی ہاں، کیا میں مغل صاحب سے سوال کر سکتا ہوں؟ جی سوال کیجئے محترم۔ جی جی ہیلو، جی سوال کیجئے۔ کال مل جائے گی میری؟ جی آپ کی کال ملی ہے، سوال کیجئے زیغم صاحب۔ جی بھائی، میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ مجھے یہ ہلو جی پلیز پوچھیے، آپ رکیے نہیں پلیز، نہیں تو کال ڈراپ ہو جائے گی۔ میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں جی کہ میرے ساتھ جو ہے یہ چیز ہوتی ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ کی طرف سے عشق بہت زیادہ ہے، لیکن پنجتن پاک کی طرف میرا ذہن کم جاتا ہے، تو کیا مجھے، مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا عشق جو اتنا زیادہ بڑا ہوا ہے کہ میں کسی اور عشق کی طرف میں نہیں دیکھ پاتا، ٹھیک ہے، تو کیا میں صحیح ہوں یا غلط ہوں؟ صحیح ہے، بالکل صحیح۔ علامہ صاحب ان کا سوال، آپ کے الہی جو ہے وہ غالب ہے ان کے خیال میں، اور پنجتن پاک علیہ السلام جو ہیں ان کی طرف ان کا دھیان کم، یا ان کا ان کی طرف دھیان کم ہے، جس طرح آپ سمجھیں۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ اللہ سے اتنے قریب ہو ہی کیسے سکتے جب تک پنجتن نہ پہچانے۔ واہ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ سمجھے میری بات؟ اللہ سے وہی بندہ قریب ہو سکتا کہ جو معصوم امام علی سے اللہ کے رسول، آپ نے اللہ کو پہچانا کیسے؟ رسول کی طرف سے پہچانا نا۔ اگر میں رسول ہی کو نہیں وہ کر رہا، اس سے کلوز نہیں ہوتا، ہاؤ کین آئی گو اینڈ گیٹ کلوز ٹو اللہ؟ اللہ سے وہ آپ ان سے کہیے کہ بھائی صاحب بہت اچھی بات ہے، if you think کہ you are close to your اللہ، پہلے یہ سوچو کہ میں نے اس اللہ کو پہچانا کیسے،
रसूल की तरफ से पहचाना, इमाम अली की तरफ से बेशक। पहचाना, उनकी जिंदगियों को देख के पहचाना, उनकी इबादत को देख के मैंने अल्लाह की इबादत की। अल्लाह के रसूल ने तस्बीह पढ़ी तो मलाइका ने तस्बीह पढ़ी, अल्लाह के रसूल ने सजदा किया तो मलाइका ने सजदा किया। तो आप भी जो आज इबादत कर रहे हैं, आप भी जो अल्लाह से करीब हो रहे हैं, आप समझ रहे हैं आप अल्लाह से करीब है, अल्लाह से वही करीब हो सकता है जो पंजतन के थ्रू जाए। वाह वाह वाह, बेशक। एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, कौन हाँ, कहाँ से हमारे साथ? मैं आपकी खिदमत में सलाम अर्ज करना चाहता हूँ और मौलाना की खिदमत में सलाम अर्ज करना चाहता हूँ। मेरा नाम मुश्ताक अली है, मैं बर्मिंघम से बोल रहा हूँ। जी मेहरबानी मुश्ताक अली साहब, सवाल पूछिए। जी मुश्ताक अली साहब, आपका सवाल आप पूछिए। जी मेरा सवाल कोई नहीं है, मैं मौलाना को खास अच्छा, तौर अच्छा, से अच्छा। देख के बड़ी खुशी हो रही, तो मैंने मुश्ताक फोन भाई, करके सलाम अलैकुम, कैसे मिजाज है? रमजान की और सलाम कर लूँ और आपको भी। वो अलावा साहब भी आपको मौला सलाम आपको दे रहे सलाम हैं और आपके हाल पूछ रहे। जजाकल्ला जजाकल्ला अलावा साहब, बहुत शुक्रिया। और एक और दूसरा सवाल भी था हमारे करबलाई साहब का ग्लासगो से, कि जैसे अंबिया को अंबिया पर फजीलत है, तो फिर क्या यही जो कानून है या दर्जात हैं वो खुलफा में भी हैं और आम इंसानों में भी इसी तरह हैं? नहीं, अल्लाह ने कहा कि नबियों को, बाज नबियों को हमने बाज नबी पे फौकियत दी। जैसे ठीक अगर है। आप 1,24,000 अंबिया को देखेंगे, उसमें हम्म, सबसे पहले हमारे रसूल जो सरदार है, उनके बराबर बेशक कोई नहीं आया। सरदार है, उनकी बेशक नबूवत के सदक़े में और इमाम अली की विलायत के सदक़े में इनको नबूवत मिली। सेकंड नंबर पे जो बेशक। है वो नबी इब्राहिम है, सिलसिला जो है। उसके बाद तीसरे नंबर पे नबी मूसा है, जिसे अल्लाह डायरेक्ट बात कर। फिर जनाब ईसा है, जनाब नूह है, वो एक पूरा सिलसिला है। तो अल्लाह खुद कह रहा है कि बास को बास पे हमने फौकियत दी है, मर्जी खुदा है जिसको स्टेटस दिया। ठीक। इसलिए कि हमारे रसूल के बाद सेकंड नंबर पे इब्राहिम है, जिनसे अल्लाह ने माल का इम्तिहान भी लिया, औलाद का इम्तिहान भी लिया और जिंदगी का इम्तिहान भी लिया। कि उनको नारे नमरूद में गया, मौत का इम्तिहान लिया, इस्माइल बेटे का इम्तिहान लिया, माल का इम्तिहान। तो अल्लाह ने इब्राहिम को सेकंड नंबर पर रखा, सारे इम्तिहान देकर उनको इमाम भी बनाया, नबी भी बनाया, रसूल भी बनाया। उसके बाद नबी मूसा है, नबी ईसा। तो अल्लाह ने खुद कहा कि हमने इनको इन पे फजीलत दी। इंसानों में फजीलत उसी को मिलती जो साहिब तक़वा होता, बेशक जो मासूमीन के करीब होता। जैसा इमाम अली के शियों में नबी सलमान, जनाब सलमान फारसी सबसे पहले नंबर पे। अगर आज आप लिस्ट बनाए मोमिनीन की 1400 साल की, कि कौन रसूल के सबसे ज़्यादा करीब है, कौन इमाम अली से सबसे ज़्यादा करीब, अगर वो लिस्ट बनाई जाए तो सरे फेरी जनाब सलमान का नाम आएगा। इसलिए कि अल्लाह का रसूल कहता है कि इंसानों में ईमान के दर्जे पर 10 दर्जे हैं ईमान के, और सलमान को अल्लाह ने वो 10 के 10 अदा कर दिए। अबू ज़र को 9 दिए थे, उसके बाद अम्मार यासिर को 8 दिए, अब उसके बाद सब अचाने वाले। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अच्छा अल्लाह साहब, बिल्कुल अब यहाँ इफ्तार का वक्त करीब है, और जैसे आपने बहुत अच्छे एक छोटे छोटे अहदाफ दिए हम सबको कि एक तो गुनाहों का एतराफ कर लें, लेकिन बाज़ औक़ात शैतान इस तरह से हमें शायद तसल्ली दे देता है या मुतमईन कर देता है, वो हम समझते हैं कि हम गुनाहगार हैं ही नहीं, हम तो बहुत बस एक आज रोजा रख लिया, या इससे पहले भी जो रमजान आए हम रखते रहे तो सब ठीक है। हम अपने आप को बीमार समझते हैं, ताकि हम इलाज की तरफ फिर कैसे आगे बढ़ेंगे। जी अलामा साहब, तो आखिर में मैंने कुछ ऐसा आप इसमें फरमाना चाहें? जी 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 बिल्कुल सही आप फरमा रहे कि हमारे जी। तसव्वुर में, हमारे जहन में गुनाह आता ही नहीं। कभी कोई इंसान ये हाँ नहीं सोचता कि यस मैंने गलत किया। कभी हमारे शैतान हमारे जहन के ऊपर एक पर्दा डाल देता, रोजा रख लिया या तुमने बहुत बड़ा काम कर दिया, एक किसी की हेल्प कर दी, तुमसे बड़ा तो कोई नहीं, तुमने नमाजें शब पढ़ ली, तुमसे बड़ा पायस इंसान नमाजी कोई नहीं। तो कहा कि या हर इबादत पढ़ करके ये दुआ मांगो कि वो कबूल भी हो जाए और अल्लाह तौफीक भी दे। तो ये गुनाह से बचने के लिए, तौफीक हासिल करने के लिए, टू गेट क्लोज टू अल्लाह, ये रमज़ान से बेहतर, मैं बार बार जो बोल रहा हूँ, इफ्तार अब करेंगे आप लोग इफ्तार, पहली चीज़ यही दुआ करो कि अल्लाह तो गुनाहों को माफ़ कर दे और हमको तौफीक दे, गिव अस चांस
to serve the community. Give us chance to serve Islam. Give us chance to serve मोमिनीन. ये दुआ करना. ये नहीं कि मुझे तो मिलेगा. No, कोई जरूरी नहीं है मिलना. ये दुआ करना कि अल्लाह give us chance to serve Islam. Give us chance to serve the community. और ये बोल के दुआ करना कि अल्लाह जब भी मैं कोई चीज़ को सर्व करूँ, जब भी कोई चीज़ को मैं दूँ, मैं अपने लिए नहीं दूँ, तेरे लिए, which is very difficult. लेकिन ये दुआ मांगो रोज़े में कि अल्लाह ये रमज़ान मेरे लिए क्लीन हो जाए, मैं रिफाइंड हो जाऊँ, मैं इतना करीब हो जाऊँ जितना तू चाहता है मेरे लिए. बेशक बेशक. राव साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ और हम सब की दुआएं आपके लिए और आप भी हम सब के लिए दुआ कीजिएगा. इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मौला आप सबको सलामत रखे, नाज़रीन को सलामत रखे और आपके रोज़ों को कबूल करे. मैं चलते चलते नाज़रीन से बस एक ही रिक्वेस्ट कर रहा कि इस अहले बैत चैनल के लिए आप रमज़ान में अगर आप बेहतरीन रोज़ों को कबूल करवाना चाहते तो इस चैनल में ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा लें, इनको हेल्प करें. क्यों हेल्प करें कि मैं अकेला तो नहीं हूँ, 24/7 ये चैनल चला. आप मुख्तलिफ दुआएं सुन रहे हैं, मुख्तलिफ उलमा को सुन रहे हैं, मैं तो तालिब इल्म मुख्तलिफ उलमा को सुन रहे हैं. जितना हो सके फाइनेंशियली इनको सपोर्ट करें कि ये चैनल चलता रहे, इसी तरह जिक्र अहले बैत दुनिया में फैलता रहे. इंशाल्लाह इंशाल्लाह. बहुत अच्छा पैगाम मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया. और जनाब अलामा आबिद बिलग्रामी साहब हमारे साथ थे हैदराबाद दक्कन इंडिया से. और क्योंकि वो इफ्तार कर चुके, पानी भी पी रहे हैं और अब हमारे यहाँ इफ्तार का वक्त आने वाला है, तो इंशाल्लाह हम भी अपने अपने अंदाज से इफ्तार करेंगे. तो हमारी पूरी टीम को अपनी दुआ में याद रखिए. कल दोबारा शाम रमजान में तकरीबन 7:15 बजे यूके टाइम मुलाकात होगी. तब तक के लिए इजाजत दीजिए. अल्लाह हाफिज.